अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हॉटशी प्रोग्राम में भली कार मैं तव्हांजी मेज़बान सबीन मेमण। नाज़रीन, हॉटशी प्रोग्राम में ॻाल्हि कंदासीं मुल्की सियासी सूरत हाल जेका यकदम बदिलजंदे नज़र आई असांखे। अपोज़िशन जेका आहे उहा हुकूमत में अची वई आहे ऐं हुकूमत अपोज़िशन जो किरदारु अदा कंदी, पर लॻे नथो त हुकूमत साबिक़ा जेका अॻूणी हुकूमत उहा अपोज़िशन जो किरदारु अदा कंदी। शहबाज शरीफ़ जे वज़ीर आज़म थियण जे अनाउंसमेंट खां पोइ PTI जा जेके मेंबर आहिनि उन्हनि पारां इहो ऐलान कयो वियो त हू क़ौमी असेंबली मां वज़ीर आज़म समेत इस्तीफ़ाऊं ॾींदा। PTI पार्लियामेंट में बि अपोज़िशन जो किरदारु अदा न कंदी, पर PTI पारां इहो फ़ैसिलो कयो वियो आहे त हू रोडनि ते अची पंहिंजो भरपूर किरदारु अदा कंदा, आवाम खे मोटिवेट कंदा, आवाम सां टच में रहंदा ऐं पंहिंजो जेको नज़रियो आहे, नैरेटिव आहे, उहो माण्हुनि जे ज़रिए उनखे वधीक मज़बूत कंदा। शहबाज शरीफ़ बतौर वज़ीर आज़म अॼु तमामु घणो एक्टिव ॾींहुं गुज़ारियो। सुबुह जो सवेरी हू वज़ीर आज़म हाउस पहुतो 8 बजे ऐं उन अहम अॼोके ॾींहं में मुलाक़ातूं बि कयूं आहिनि पंहिंजे इत्तेहादनि सां। वफ़ाक़ी काबीना जे हवाले सां मुशावरत पिणु कई आहे ऐं अनक़रीबी वफ़ाक़ी काबीना जो जेको आहे उहो नंबर बि पूरो कयो वेंदो पंहिंजे इत्तेहादनि सां मिली करे। मुआशी हवाले सां आवाम खे रिलीफ ॾियण जे हवाले सां कोशिशूं जारी आहिनि। मुआशी जेका माहिरनि जी टीम आहे उन सां पिणु मुलाक़ात थी ऐं माण्हुनि खे रिलीफ ॾियण जे हवाले सां शहबाज शरीफ़ जो चवणु आहे त हिन वक़्तु जेका सूरत हाल आहे उन में सभ खां बहितरी आणण जी कोशिशि कई पई वञे त आवाम खे कीअं रिलीफ ॾिनो वञे, या हीउ जेको मरासिले वारो मामिलो आहे, ख़त वारो मामिलो आहे, इन हवाले सां बि नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में इन कैमरा ब्रीफिंग जी ॻाल्हि कई वई आहे। ॿिए तरफ़ जेकॾहिं अॻूणे वज़ीर आज़म इमरान ख़ान जी सरगर्मियुनि जी ॻाल्हि कजे त इमरान ख़ान पारां पिशावर खां पोइ कराची में जलसे जो ऐलान कयो वियो आहे। PTI पारां चयो थो वञे त इमरान ख़ान जी ग़ैर मौजूदगी में जीअं माण्हू रोडनि ते निकिता त इमरान ख़ान जे अचण खां पोइ छा सूरत हाल थी सघे थी, इहो पिणु सोचण जी ॻाल्हि आहे। लॻे ईअं थो त PTI हिन वक़्तु रोडनि ते भरपूर अपोज़िशन जो किरदारु अदा कंदी। ॿिए तरफ़ जेकॾहिं शहबाज शरीफ़ जे हवाले सां ॻाल्हि कजे त MQM जे वफ़द सां पिणु शहबाज शरीफ़ जी मुलाक़ात थी आहे। पीपल्स पार्टी सां जेको सिंध जे हवाले सां मुआहिदो थियो हो उन हवाले सां पिणु का अॻभराई थियण जूं ॻाल्हियूं जेके आहिनि से गर्दिश में आहिनि ऐं शहबाज शरीफ़ पारां पिणु सुभाणे कराची जो दौरो कयो वेंदो ऐं CM हाउस में कुझु मुलाक़ातूं बि थींदियूं। कोशिशि कंदासीं त हिन वक़्तु जेका सियासी सूरत हाल आहे, जेका नई डेवलपमेंट आहे शहबाज शरीफ़ जे वज़ीर आज़म थियण खां पोइ, इन ते पंहिंजे महिमाननि सां ॻाल्हि ॿोल करे सघूं। असांखे जिन महिमाननि जॉइन कयो आहे उन्हनि जो तारुफ़ कराईंदी हलां। पीपल्स पार्टी सां तालुक़ रखंदड़ इंतहाई सीनियर सियासतदान सेनेटर ताज हैदर साहिब असां सां गॾु आहिनि। सीनियर सियासी तर्जुनिगार जामी चांडियो बि असांखे जॉइन कयो आहे। नून लीग सां तालुक़ रखंदड़ सीनियर सियासी अॻवान सिद्दीकुल फारूक साहिब असां सां गॾु आहिनि ऐं PTI सां तालुक़ रखंदड़ नुसरत वाहिद साहिब बि असांखे जॉइन कयो आहे। आप सब मेहमानों का बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। ताज साहब, शुरुआत करूंगी आपसे, कैसे देख रहे हैं इस बड़ी तब्दीली को और शहबाज शरीफ के ओथ के बाद जो एकदम डेवलपमेंट हुई है, इत्तेहादियों से मुलाकातें और एक बड़ा जो है टफ टारगेट है इस मौजूदा जो हुकूमत है, इसको कैसे देख रहे हैं आप? पहले दिन प्राइम मिनिस्टर साहब ने कुछ अच्छे फैसले किए जिनसे इकोनॉमी जो है हमारी वो बढ़ेगी। ये जो मिनिमम वेज बढ़ाया है तो इससे सरमाया गर्दिश में आएगा और मार्केट जो क्योंकि जब गरीबों की खरीद को ना बढ़ाया जाए तो उस वक्त तक ग्रोथ नहीं हो सकती इकोनॉमी। इससे प्रोडक्शन बढ़ना और रेवेन्यू बढ़ने का ये हमारी तजवीज़ थी पहले से, और मुझे खुशी है कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने इसको अपनी तजवीज़ के अंदर शामिल किया है और इसको भी बैक डेट से किया है, यानी 1 अप्रैल से, यानी मई की जो तनख्वाहें जाएंगी वो बढ़ के जाएंगी और न सिर्फ ये कि गरीबों को कुछ रिलीफ मिलेगा बल्कि इकोनॉमी एकदम से उठेगी क्योंकि सरमाया गर्दिश में रहेगा। ठीक। चंद हफ्तों में जब सरमाया मुंजमद हो जाता है तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट नहीं हो सकती, लेकिन अगर ये गर्दिश में और गरीब की क़ुव्वत खरीद बढ़े तब जाके ये मैं समझता हूँ कि इकोनॉमी बहुत बढ़ेगी। फिर चीन की तरफ से बड़े मुस्बत आए हैं सारे कि वो CPEC को फिर से चलाना चाहते हैं और CPEC पे पूरा जो है वो तवज्जो देना चाहते हैं। मैं तजवीज़ दूंगा कि प्राइम मिनिस्टर साहब पहले जो दौर करें बाहर का वो चीन का करें
اور ان تمام مشاہد کو، کیونکہ ہمیں چین کے ساتھ کام ہے، خاص طور سے ہر میں ہم نے کام کیا ہے چین کے ساتھ. ان کے پاس نئے آئیڈیاز ہوتے ہیں، کم خرچ کرتے ہیں وہ، اور پلاننگ میں ضرور وہ وقت لیتے ہیں، لیکن پھر ایمبیشن بہت جلدی جیسے یعقوب نے 5 ماہ جی قبل جو ٹارگیٹ ڈیٹ تھی اس سے کمپلیٹ کر لی، اور کوئی $180 ملین ہم نے بچا لی، جس کی وجہ سے ہمارا جو گول ہے اس کی جو کاسٹ ہے وہ کم آئی ہے. میرے خیال سے رینیویبل انرجی وغیرہ پہ اگر یہ زور دیں گے، کیونکہ ان وہ بہت اس کی ٹھیک کاسٹ بہت بڑھ رہی ہے. ٹھیک پروڈکشن بڑھانے کے لیے کاسٹ آف پروڈکشن صحیح. کم کرنا جو ہے وہ امپیکٹ ضروری. ٹھیک ہے تاجر صاحب، ابھی تو آغاز ہے، دیکھتے ہیں آگے آگے کیا ہوتا ہے. صدیق الفاروق صاحب سے بھی اس حوالے سے بات کر لیتے ہیں. صدیق الفاروق صاحب، اس وقت جو ملک کی صورتحال ہے، ملک معاشی بحران میں گھرا ہوا ہے، فورن کنٹری سے ہمارے تعلقات بہت زیادہ خراب ہو چکے ہیں، اور مضبوط اپوزیشن کا سامنا ہے موجودہ حکومت کو، چاہے وہ پارلیمنٹ میں نہیں ہے، روڈوں پر ہیں، میرے خیال ہے سڑکوں پر آ کر وہ مضبوط اپوزیشن کا بھرپور کردار ادا کر سکتے ہیں، جس کا جو نمونہ ہم نے دیکھا کہ بہرحال عمران خان کے کہنے پر جو ہے عوام وہ ضرور باہر نکلی. اور دوسرا جو سب سے بڑا معاملہ ہے، جو پارلیمنٹ کے اندر بھی انڈیکیٹ کیا گیا تھا شاہ محمود قریشی کی جانب سے یا فواد چودھری کے حوالے سے، ان کا کہنا تھا کہ چوچوں کا مربع ہے، یہ عارضی اتحاد ہے. اگر یہ عارضی اتحاد ختم ہوتا ہے یا کہیں ڈگمگاتا ہے تو پھر آپ نہیں سمجھتے کہ بہت زیادہ مشکلات پیدا ہو جائیں گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبین میمن صاحبہ بہت شکریہ. یہ شہباز شریف صاحب کے اپنے کہنے کے مطابق ایک قومی حکومت ہے، اور اس قومی حکومت کے سربراہ جناب شہباز شریف ہیں، جنہوں نے منتخب ہونے کے بعد ایک سیکنڈ ضائع نہیں کیا، اور پہلے گھنٹے میں اپنا پورا منصوبہ اپنے تمام اتحادیوں کے مشاورت سے اس کا اعلان کر دیا. اس کا پہلا پروگرام جس کے اتنے اچھے اثرات مرتب ہوئے، سٹاک ایکسچینج بتا رہا ہے، روپے کی قیمت کا میں اضافہ بتا رہا ہے، پھر تاجر برادری، صنعت کار برادری، سرمایہ کار برادری، ان سے رابطے، اور خارجہ محاذ جو آپ نے بتایا کس طرح سے ہم تنہا ہو چکے ہیں، اس میں چین کے ساتھ پہلا ذکر انہوں نے کیا، ترکی کا ذکر، سعودی عرب کا دوسرے نمبر پر، تیسرے نمبر پر انہوں نے ترکی کا ذکر کیا، ایران کا ذکر کیا. پڑوسی ملک کے لیے جو بھی کشمیر کے ساتھ کہ کشمیر کا مسئلہ حل کرتے ہوئے ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ کسی بھی منتخب وزیر اعظم کا اس سے بہتر ابتدا آپ نے کم ہی دیکھی ہو. اب دوسرا جو کوئی چوں چوں کا مربع کہے یا یہ کہے، ہم اسے قومی حکومت کہتے ہیں، اور مشکلات ہوتی ہیں. آپ نے دیکھا کہ کس طرح تباہ حال معیشت ہے، کس طرح سے لڑائیاں مول لی بین الاقوامی سطح پہ. دیکھا ہی نہیں کہ میں کیا مجھے کرنا چاہیے، کیا نہیں کرنا چاہیے. مودی کی تعریفیں ہو رہی ہیں، اور ذکر کیا کہ ایک ذرا سا کشمیر کا مسئلہ، یہ ذرا سا کشمیر کا مسئلہ ہے، لاکھوں کشمیری شہید ہو گئے ہیں. مودی نے کشمیر کو اپنا حصہ بنا لیا ہے. اور ہمارے دوست جو ہیں عمران خان صاحب وہ فرماتے ہیں کہ ایک ذرا سا، باقی تو بڑا انڈیا، بڑا یہ ہے، بڑا وہ ہے. اچھا جی، انڈیا نے اگر بڑا یہ بڑا وہ ہے اور ہے بعض ماہ والوں سے، تو اس نے آئین پر چل کر یہ سب کچھ حاصل کیا ہے. جمہوریت پر چل کر آپ جیسے رویوں سے نہیں حاصل کیا جو آپ کے رویے. یہ رویے نہیں ہے کہ صدر مملکت اوتھ لینے سے انکار ایک طرح سے کر دے، اسپیکر جو ہے وہ 2 منٹ پہلے اجلاس سے استعفیٰ دے کے چلا جائے، عمران خان کہے میں مانتا نہیں ہوں. یہ باتیں جو ہیں یہ جمہوریت کے خلاف ہیں. تو جو مشکلات آئندہ ہیں، میں ایک بات بتا دوں، شہباز شریف نے جس طرح سے آپ نے سبین میمن بتایا ہے کہ صبح 6 بجے وہ پرائم منسٹر ہاؤس میں انہوں نے کام شروع کر دیا تھا، صبح 6 بجے. جی یہ بہت کم دیکھا سنا ہوگا آپ نے. انشاءاللہ العزیز اپنے سارے ساتھیوں سے مل کے اس ملک کی خاطر ذاتی اور پارٹی کے مفادات سے اوپر اٹھ کے ہم 4 کے 4 بلکہ 5 محاذوں پر، خارجہ محاذ،
इक्तिसादी महाज, लॉ एंड ऑर्डर गवर्नेंस का महाज और खारजा मैंने जिक्र किया है, और मुआशी। इसके साथ माशी महाज, इस पे हम आप देखेंगे कि बड़े पैमाने पर हम काम करेंगे। ठीक। शहबाज शरीफ साहब की एक क्रेडिबिलिटी है, और वो पंजाब स्पीड जिससे उन्होंने पंजाब में काम किया, और चीन ने पंजाब स्पीड को रिकॉग्नाइज किया और उसकी तारीफ की, इंशाल्लाह उसी से काम चारों सूबों के लिए हो। ठीक, नुसरत साहबा मेरे साथ हैं। नुसरत साहबा, क्या कहेंगी ये जो कुछ भी हुआ, आप नहीं समझते कि पार्लियामेंट में रहकर आप हुकूमत को मजीद टफ टाइम दे सकते थे? कानून साजी होगी, आपने तो उनके लिए मैदान खुला छोड़ दिया, और इस्तीफे का जो रेजिग्नेशन हैं वो रिटर्न में आ गए हैं या वर्बली कहा गया है? नहीं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया सबीन अपने प्रोग्राम में इनवाइट करने का। देखिए हमारे इस्तीफे इस वक्त की शदीद ज़रूरत है, क्योंकि एक्स प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की जो 22 साल या 25 साल जो भी एफर्ट थी, वो थी ही सिर्फ उसमें कि मैंने करप्शन के खिलाफ लड़ना है, और जिस दिन से हुकूमत मिली वो यही कर रहे थे। और नैब जो कि इनकी बनाई हुई थी, अपने वक्त में ख़त्म कर देते तो शायद वो मुकदमे ना होते। वो लोग मुकदमे एक्टिवेट हुए ज़्यादा, और उन सबको आपको पता है कि कल उनका एक करोड़ों अरबों का एक मुकदमा था जिसको रिलीफ देने के लिए IMF को हटाया गया, और कल उन्होंने ओथ लिया प्राइम मिनिस्टर ने। और जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि हम असेंबली में होते बहुत सारे लोगों का ख्याल था कि असेंबली में बैठ के हम ज़्यादा टफ टाइम दे सकते हैं, लेकिन चूंकि प्राइम मिनिस्टर इन लोगों के साथ नहीं बैठना चाहते, क्योंकि उनका एक जो मैंने बताया मिशन जो था वो ये कि करप्शन के खिलाफ, जब वो मानते हैं कि ये लोग सारे करप्ट हैं, तो फिर उन करप्ट लोगों के साथ हम कैसे बैठ सकते थे, जो इम्पोर्टेंट चीज़ है। और दूसरी बात ये कि क्या असेंबली में बैठने से हमारी कोई पॉपुलैरिटी ज़्यादा हो जाती है या कोई इस तरह की चीज़ ज़्यादा हो जाती है, अवाम हमें ज़्यादा पजीराई देती? तो ऐसी बात नहीं है। आपने देखा एक दिन की कॉल पे पूरा पाकिस्तान क्या पूरी दुनिया निकल के आ गई बाहर, और किस तरह उन लोगों ने प्रोटेस्ट किया। मेरे ख्याल में पूरी दुनिया में इस तरह की हिस्ट्री नहीं पाई जाती। एर्दोगान के खिलाफ हुआ था, फौजी रेड हुआ था, और उनकी आवाम सामने आ गई, टैंक्स के नीचे लेट गई। तो अगर खुदा न खास्ता यहाँ पे भी कोई इस तरह की चीज़ होती तो ये वाली चीज़ आगे आ जाती। लेकिन प्राइम मिनिस्टर ने सबसे मशवरा लिया कि क्या हमें असेंबली में बैठना चाहिए या असेंबली से बाहर। कुछ लोगों का ख्याल था कि असेंबली में बैठना चाहिए, कुछ लोगों का था कि नहीं। तो ज़्यादा लोगों का ख्याल था कि नहीं बैठना चाहिए। उन्होंने सबसे मशवरा लेके और फिर उसके बाद जो फैसला था वो किया। और हम में से किसी को इस बात पे रिग्रेट नहीं है कि हम असेंबली में नहीं है। शायद थोड़ी बहुत आमदनी का फर्क पड़ जाए, जो तनख्वाह मिलती थी वो नहीं अब मिलेगी, लेकिन अदरवाइज कोई वो नहीं है। जो काम जो मिशन हमारे थे वो इंशाल्लाह हम लोग उसी तरह पूरे कर रहे होंगे। और अगर तो इलेक्शन जल्दी हो जाते हैं 3 महीने या 6 महीने में, तो मेरे ख्याल में इट विल मेक नो डिफरेंस, हम जहाँ पे हैं वही होंगे। ठीक, जामी साहब, गुफ्तगू तव्हां टिनी मेहमाननि जी ॿुधी। हिन वक़्तु मुल्क में जेका नई सियासी माहौल जी शुरूआत थी आहे, शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म थियो आहे, तव्हां सम्झो था त जेको इस्तीफ़ान वारो मामिलो आहे, पार्लियामेंट जे अंदरि हिकिड़ो बहरान आहे, बाई इलेक्शन्स में वेंदा, या बाई इलेक्शन में जेके इतिहाद आहिनि, जेके जमातूं न क़ौमी हुकूमत में शामिल आहिनि, जीअं सिद्दीक़ुल फारूक साहब चयो, इन्हनि में सीटनि ते इख़्तिलाफ़ थी सघनि था। इलेक्शन कमीशन बाई इलेक्शन एतिरनि सीटनि ते कराए सघे थो, या आम चूंडुनि तरफ़ जेको आहे त भई असां जेको सो चूंड सुधारा आणे करे, रिफॉर्म्स आणे करे आम चूंडुनि तरफ़ वेंदासीं, जेको अॻूणे वज़ीर आज़म जो पिणु भरपूर हिन वक़्त ताईं मुतालबो रहियो आहे। बाई इलेक्शन्स में एतिरा पैसा ख़र्च थींदा, हीउ जेको फौरी तौरु शहबाज शरीफ ग्रांट ॾियण जे लाइ ऐलान करे छॾियो, पेंशन्स वधाइण जो, तनख़्वाहूं वधाइण जो, अच्छा त इहो टारगेट अचीव थी सघंदा? सभीन वॾी महिरबानी। ऐं ॾिसो, हाणे ॻाल्हि इहा आहे त जेको पाकिस्तान जी रियासत जो मजमूई बहरान आहे, छाकाणि त हीउ बहरान मां चवंदो रहियो आहियां बार बार त रुॻो हुकूमती लेवल जो बहरान न आहे, हीउ बुनियादी तरह हिकिड़ो स्टेट क्राइसिस आहे, हिकिड़ो रियासती बहरान आहे। ऐं पाकिस्तान जी रियासत तमामु हिकिड़ी ॼण त घणनि हवालनि सां वञी बंदि घिटी में फासी चुकी आहे। उनजा घणा ई सबब आहिनि, असां ॻाल्हाए चुका आहियूं काफ़ी दफ़ा। हाणे उन सॼी रियासती बहरान उहो त को कॉस्मेटिक तब्दीलियुनि सां कोन निकिरंदो। ऐं असांजो बुनियादी चवण इहो ई आहे, जेसि ताईं पाकिस्तान हिकिड़ी सेक्युलर स्टेट न थींदो, पाकिस्तान हिकिड़ी आज़ाद रियासत न थींदो, में जमहूरियत हक़ीक़ी जमहूरियत
पाकिस्तान को सही माना में खुद मुख्तार सूबे जो हिकिड़ो रज़ाकाराना इल्हाक न हूंदो ऐं हिकिड़ी मुकमल सूबाई मुख्तारी एहतराम न थींदो। वॾी ॻाल्हि त पाकिस्तान हिकिड़ी सिक्योरिटी स्टेट जी बजाए हिकिड़ी वेलफेयर स्टेट, हिकिड़ी फलाही रियासत, हिकिड़ी अवामी रियासत न हूंदो जेका रियासत अवाम लाइ जवाबदार हुजे, त ज़ाहिर आहे त उन्हनि शयुनि खां सवाइ त पाकिस्तान जो रियासती बहरान ख़तमु कोन थींदो। पर उन जे बावजूदि जेका हीअ तब्दीली हुकूमत जे लेवल ते आई आहे, मां सम्झां थो त मौजूदा हालतुनि में इहा तब्दीली ख़ुशि आईंदा आहे, इहा निस्बतन बहितर आहे, छाकाणि त इमरान ख़ान जी हुकूमत 3.5 साल जंहिं तरीक़े सां हिन मुल्क जा रुॻो साल ज़ाया न कया ऐं अवाम जा साल ज़ाया न कया, पर तव्हां ॾिसो त 3.5 सालनि में हुन जे टेबल ते को बि मनसूबो, का कॉन्क्रीट को प्रोजेक्ट, का रिथा, का पॉलिसी, को विजन ऐं कंहिं बि क़िस्म जो को रिफॉर्म, चाहे उहो आइन में हुजे, कानून में हुजे, पॉलिसी में हुजे, मईशत में हुजे, कंहिं बि सेक्टर में तव्हां ॾिसो त इमरान ख़ान जा 3.5 साल उहे साॻे ई रेटरिक में, साॻी लफ़ाज़ीअ में ऐं साॻियुनि तक़रीरुनि जे बेमाना बेमग़ज़ तक़रीरुनि जे बरजाह में उन 3 साल, छाकाणि त उहो माण्हू हिकिड़े पंहिंजे ज़ाती मुब्तला आहे, ख़ुदि पसंदी में, नरगसियत मुब्तला आहे। इन करे इमरान ख़ान खे तव्हां 3.5 साल ॾियो, 10 साल ॾियो, इमरान ख़ान खे 20 साल ॾियो, 30 साल ॾियो, इहो माण्हू पंहिंजे खौल मां ॿाहिरि निकिरण वारो न आहे। हुन वटि को विजन न आहे, हुन वटि को प्रोग्राम न आहे, हुन वटि रुॻो हेट स्पीच आहे, हुन वटि रुॻो नफ़रत आहे, हुन वटि रुॻो हिकिड़ो जेको ही तव्हां ॾिठो आहे सियासी कल्चर जो मुज़ाहिरो इहो आहे। इन करे इहो ज़रूरी थी पियो। ऐं तव्हां ॾिठो त हिन 3.5 सालनि में इमरान ख़ान मिसाल, मां त चंद मिसाल ॾियणु चाहियां थो। मिसाल तौरु 18 आइनी तरमीम हिकिड़ी बहितर पेशरफ़्त थी मां 2010 में। उहा 18 आइनी तरमीम ज़ाहिर आहे का आख़िरी तरमीम न हुअणु खपे, अञा बि आइन में फंडामेंटल प्रॉब्लम आहिनि, अञा बि आइन में बुनियादी नुक़्स ऐं ख़राबियूं आहिनि, नाहमवारियूं आहिनि, इम्बैलेंसिस आहिनि, पर उन जे बावजूदि 18 तरमीम हिकिड़ो शानदार क़दम हो, हिकिड़ो बहितर क़दम हो, हिकिड़ी बहितर शुरूआत हुई। हिन माण्हूअ 3.5 सालनि में तव्हां ॾिसो त 18 तरमीम खे हिकु ॾींहं लाइ क़बूल न कयो ऐं उन जो एहतराम न कयो, उन ते को अमल न कयो। पार्लियामेंट जी सुपरमेसी, 18 तरमीम जी हिकिड़ी वॾी अचीवमेंट इहा हुई त बाबा पार्लियामेंट खे सुपरमेसी मिसाल तौरु मिली आहे जेतिरी मिली आहे। हिन माण्हूअ 3.5 सालनि में पार्लियामेंट खे को टके हिकिड़े जो बि अहमियत न ॾिनी ऐं पार्लियामेंट में अचण गवारा न कंदो हो। इन करे तव्हां ॾिसो त पार्लियामानी निज़ाम खे हिन माण्हूअ बिल्कुलु हिकिड़ो फ्रिजाइल करे छॾियो। तव्हां ॾिसो त जेके आइनी घुर्जूं हुयूं, काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट जे इदारे खे हर 3 महीने वेहणो आहे, हर 5 साल NFC अवॉर्ड अचणो आहे ऐं सूबाई ख़ुदि मुख्तारी जो एहतराम करणो आहे, रियासत जा मुख़्तलिफ़ जेके शोबा आहिनि, इदारा आहिनि, त तव्हां ॾिसंदव त 3.5 सालनि में साॻी तरह मुआशी बहरान तव्हां ॾिसंदव त हिन मुल्क IMF वटि वञी पाकिस्तान खे बिल्कुलु गिरवी रखी छॾियो। ऐं उहो सभ खां वॾी ॻाल्हि आख़िरी सभिनि मां इमरान ख़ान जे बारे में चवां त हिन शख़्स जेको कुझु चयो माज़ी में पंहिंजे 3.5 सालनि में हिकिड़ी ॻाल्हि जी नफ़ी कई, उन जे उबतड़ कमु कयो ऐं नतीजे में तव्हां ॾिसो त इहो सरक। इन करे मुंहिंजे ख़्याल में घणेई मामला थी सघनि था। जावेद साहब, मौजूदा हुकूमत में कहिड़ियूं एक्सपेक्टेशंस ॾिसो था? मुख़्तसिर अगरि ॿुधायो त मां तव्हां सां तरफ़ वञां। जी हा, त मां इहा ॻाल्हि ॿुधायां त इहो त बहितर थियो त इमरान ख़ान मां जान छुटी, हाणे अचो नई हुकूमत ते। त ज़ाहिर आहे त नई हुकूमत जेका आई आहे उहा हिकिड़ी कोलिशन गवर्नमेंट आहे। हाणे उनखे तव्हां क़ौमी हुकूमत चओ या छा बि चओ, पर आहे कोलिशन गवर्नमेंट। उन कोलिशन गवर्नमेंट में मुख़्तलिफ़ नज़रियनि जूं, मुख़्तलिफ़ तरजीहात जूं ऐं मुख़्तलिफ़ मफ़ाद रखंदड़ पार्टियूं पाण में गॾु थियूं आहिनि। हिकु नुक़्ते ते हाणे इमरान ख़ान त वियो हलियो ऐं हुकूमत ठही वई, हाणे शुरू थींदो, छाकाणि त जेके कोलिशन गवर्नमेंट थियनि थियूं उनखे वॾा चैलेंज साम्हूं हूंदा आहिनि ऐं जेके धुरियूं तव्हां सां कोऑपरेट कनि थियूं। तव्हां ॾिठो त हिन दफ़े इमरान ख़ान जे ख़िलाफ़ त ठीकु आहे, सभु मुतफ़िक़ हुआ, पर तव्हां ॾिठो त हिन में को बुनियादी तरह हर धुर जेको आहे उहो पंहिंजी ग्रुप। मां मिसाल ॾियणु चाहियां थो, मिसाल तौरु MQM सां जेको मुआइदो कयो आहे PMLN ऐं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उन में सभ खां वधीक बदतरीन मुआइदो PMLN कयो आहे। यानी उन में हुन 9 इंतिज़ामी यूनिटनि जे अभाम जे सिगे में ॻाल्हि कई आहे, सूबनि ठाहिण जी बि ॻाल्हि कई आहे। ॿिया केतिरा मामला आहिनि, सूबे जे अंदरि चीफ सेक्रेटरी जी ताइनात, IG जी मुक़रर तक़ररी ऐं जेके बि बुनियादी फ़ैसिला आहिनि उहे MQM जे मशावरत सां कया वेंदा। हिकिड़ो गवर्नेंस जो पूरो त मां चवण ई चाहियां थो त तव्हां ॾिसो त हीअ जेका हुकूमत आई आहे, असां चऊं था त बहितर अंदाज़ सां हले
ऐं कुझु बुनियादी रिफॉर्म आणे ऐं उन खां पोइ इलेक्शन ते वञे, पर कोलिशन गवर्नमेंट खे चैलेंज दरपेश साम्हूं ज़रूरु ईंदा, छाकाणि जेके जिन धुरियुनि ऐं जिन गिरोह ने हिमायत कई आहे, ख़ासि तौर ते मां MQM जी ॻाल्हि करणु चाहियां थो, उन्हनि जी साॻी ब्लैकमेलिंग, साॻिया शर्त, उहे इतिहादनि में हिकिड़ी ॻाल्हि कनि था, इतिहादनि खां ॿाहिरि वरी साॻियो सिंध जो विरहाङो, सिंध मुक़दस न आहे ताज ऐं साहब विरहाङो ॻाल्हाइनि, थी इहो सघे तव्हां थो। तमामु वैलिड पॉइंट खयो, मां चाहींदमि त सिद्दीकुल इन फारूक करे साहब ॿियनि, ताज साहब। इन करे मां आख़िरी ॻाल्हि इहा थो कयां त कोलिशन गवर्नमेंट जो ठहणु हिन हालत में ठीकु आहे, सुठो फ़ैसिलो आहे, पर उनखे जेके चैलेंज दरपेश आहिनि उहे तमामु वॾा आहिनि, ऐं उन्हनि चैलेंजिस में हाणे ॾिसजे त उहा कोलिशन पार्टनर, हुकूमत, वज़ीर आज़म, इहे सभई जमातूं कीअं थियूं अॻिते हलनि, इहो ज़ाहिर आहे त पाकिस्तान जा माण्हू ॾिसणु चाहिनि था। ठीक, ताज साहब, तहफ़्फ़ुज़ात हैं बहुत ज़्यादा, इसमें PMLN का भी बड़ा किरदार रहा है। जो MQM के साथ मुआहदा हुआ, जैसे जामी साहब ने कहा, इस पे कई जो सिंध के अदीबों ने कालम भी लिखे हैं, और मुराद शाह की जानिब से, जो CM सिंध, उनकी जानिब से वजाहत भी आई कि ऐसा कोई मामला नहीं। बिलावल भुट्टो ज़रदारी की भी स्टेटमेंट थी कि जो मुआहदा हुआ है उनकी ज़ाती ख्वाहिशात की चीज़ें हैं इसमें ऐड, लेकिन सिंध के लोगों को और सिंध के अदीबों, दानिश्वरों को बड़े तहफ़्फ़ुज़ात हैं, क्या कहेंगे आप? ॻाल्हि आहे पॉलिसी जी, ऐं वॾी में वॾी ताक़त आहे ताउन, वॾी में वॾी ताक़त आहे हिक ॿिए जो एहतराम, वॾी में वॾी ताक़त आहे मशावरत। तो जब भी हम साथ बैठते हैं, मशावरत करते हैं, तो छोटे छोटे लोग हैं हम, लेकिन ये कि हम बड़े बड़े काम कर लेते हैं। 18वीं तरमीम किस तरीके से पास हुई, जाहिर है कि हस्ब इख्तलाफ के साथ बैठे, उनके साथ मशावरत हुई, 18वीं तरमीम हो गई। इसी तरीके से NFC जो हमने किया था, वो भी किस तरीके से आपस में बैठ के और एक NFC हम ले आए। और मुझे इस बात का अफसोस है, एक तो अच्छी बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो अवाम में जा रही है और अवाम के साथ इंटरेक्ट कर रही है, ये बहुत सियासत के लिए अच्छी बात है, सियासी माहौल इससे बनता है। लेकिन उन्हें पार्लियामेंट को नहीं छोड़ना चाहिए था। देखिए, हमारे सामने भी ऑप्शन आया था कि हम पार्लियामेंट से इस्तीफा दे दें, लेकिन फिर हमने मशवरे किए, जो कानूनी राय थी वो ली बड़े बड़े कानूनदानों की, और हमने कहा कि नहीं, पार्लियामेंट हमें नहीं छोड़नी चाहिए, और बिलाकर जो हमारी तहरीक थी वो वहीं से कामयाब हुई। मुझे इसमें बड़ा ख़तरा लग रहा है कि वो पार्लियामेंट का मैदान छोड़ रहे हैं, और मुझे ये भी ख़तरा लग रहा है कि तहरीक इंसाफ पहले से कई ग्रुपों में बटी हुई है। इस मसले पे कहीं एक नया ग्रुप ना बन जाए ऐसे लोगों का कि जो पार्लियामेंट के अंदर रहना चाहते हैं, और दूसरे लोगों का। तो ये जो एक बाहमी मशावरत है और एक दूसरे का ताउन हासिल कर, मेरे ख्याल से सबसे बड़ी ताकत यही है। और यही, जैसे कि आपने कहा और जामी साहब ने MQM के बारे में कहा, जी हाँ, हमारी एक कमेटी बन गई है, हम बाहमी मशावरत कर रहे हैं, और बाहमी मशावरत करके, और इससे पहले जैसा कि जामी, आपको पता होगा कि जमात इस्लामी ने भी असेंबली के सामने धरना दिया था, और उनकी भी यही मुतालबात थे, और हमने उन मुतालबात को भी कबूल किया था। तो इसके अंदर जहाँ तक सिंध के नए सूबे या सिंध को तोड़ने की बात है, ये सिंध और सिंध की जो सियासी जमातें हैं, ये कभी कबूल नहीं करें। लेकिन उसके अंदर रहते हुए जितना कुछ भी ताउन किया जा सकता है तो वो हम कर रहे हैं, और जितना भी हम नीचे से नीचे लेवल पे हुकूमत को, वो जो मकामी हुकूमत है, उसको ज़्यादा से ज़्यादा इख्तियारात देना, मेरे ख्याल से ये बहुत है। और ये आप ना भूलिए कि ये क्यों फर्ज कर लिया गया है कि किसी ख़ास जमात की नुमाइंदगी कराची में होगी, जो दूसरी जमातें हैं उनकी भी नुमाइंदगी हो सकती है। और कानून किसी खास जमात को देख के नहीं बनाया जाता, कानून लंबे अरसे के लिए होता है, और इंशाल्लाह सिविल सोसाइटी भी साथ है हमारे, और इसको एक बाहमी मुशावरत के जरिए एक अच्छा कानून है वो बनाया जा सकता है। लेकिन सभी ना भूलें, एहतराम, इखलाक, मशवरा करना, ये बहुत बड़ी ताकत है। और शायद पिछली जो हुकूमत थी उसकी सबसे बड़ी कमजोरी यही थी कि उसने इन बातों का ख्याल नहीं रखा, आपस में भी मशावरत नहीं थी, और दूसरों से भी मशावरत नहीं थी। मेरे ख्याल से अब ये सूरत हाल तब्दील हो।
ٹھیک، صدیق الفار صاحب اسی سوال کا جواب جو جامی صاحب نے بات کی، نون لیگ کا بھی انہوں نے کہا کہ اس میں بڑا کردار ہے، گارنٹیئر بنے آپ لوگ، یہ جو معاہدہ ہوا ہے اس پہ بڑے تحفظات ہیں، اس میں جو چیزیں جامی صاحب نے گنوائیں جو پوائنٹس تھے ان حوالے سے بڑے تحفظات ہیں، تو آگے چل کر یہ کہا جا رہا تھا کہ اس میں سب سے زیادہ جو لاس ہوا ہے وہ سندھ کا ہوا ہے۔ دیکھیے، میں جامی صاحب کا سوال اہم ہے، اس کا میں جواب دینے سے پہلے میں اپنی بہن نصرت واحد صاحبہ کی جو بات ہے اس کا جواب پہلے دوں گا کہ انہوں نے کہا جی لوگ بہت نکلے۔ میں اس دن خود پرسوں رات 10:30 بجے پی ٹی آئی کے لوگوں کے نوجوانوں کے درمیان میں تھا، اپنا اسلام آباد میں جو 0 پوائنٹ ہے میں وہاں تھا۔ پھر میں سائٹ سے نکلا، میں نے جائزہ لیا سارا، جو بھی لوگ نکلے، جتنے بھی نکلے۔ آپ کو معلوم ہوگا کہ بی بی سی نے ایک خبر دی تھی کہ، اور بہت بری خبر دی کہ جی خدا نخواستہ عمران خان صاحب کو تھپڑ مارے گئے، ارے نہیں، اور وہ جی اینک لگائی انہوں نے، اور جی یہ ہوا ہے۔ آئی ایس پی آر نے اس کی تردید کی، اور میں بھی سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل جھوٹی بات ہے، لیکن اس کا رد عمل ہونا ایک قدرتی بات تھی کہ اچھا ہمارے لیڈر کو تھپڑ بھی مارے گئے ہیں، یہ اس کا رد عمل تھا۔ نہیں صدیق الفار صاحب، میرا خیال ہے رد عمل جو تھا وہ اس مراسلے کا تھا، اس سازش کا جو بیانیہ خان صاحب نے مضبوط کیا ہے نا عوام میں، وہ تو اس کسی پر کو یہ پتہ ہی نہیں تھا۔ مجھے ایک بات کہنے کا حق ہے نا، جی جی میں پلیز۔ نے ان کے کو 2-4 لوگوں کو سنا بھی نا، تو انہوں نے کہا اچھا پھر ہمارے لیڈر کو تھپڑ مارے ہیں۔ دوسری بات میں یہ کہتا ہوں، کرپشن کا جو بات انہوں نے کی ہے، دیکھیے کہ کرپشن کی بات کرتے ہیں۔ بین الاقوامی رپورٹ میں 20 ڈگری کرپشن میں ملک پاکستان کو تو عمران خان صاحب اور اوپر لے گئے۔ کرپشن کم تو نہیں، کرپشن بڑھ گئی۔ آپ نے کرپشن کی بات کی، آپ نے کے پی کے میں کرپشن کا پورا نظام قائم کیا، اور سال کے بعد اس کو لپیٹ دیا قوم کے 1 ارب روپے ضائع کر دیے۔ آپ نے کرپشن کی بات کی اور کہا کہ جی میں اپنے آپ کو اور کابینہ کے لوگوں کو پیش کرتا ہوں پہلے، اور آپ نے نیب کے قانون میں ترمیم کر کے اپنے آپ کو، یعنی وزیر اعظم تھے اس وقت آپ، اپنے آپ کو، وزرائے اعلیٰ کو، کابینہ کے ارکان کو نیب کی شکنجے سے نکال باہر کیا۔ تو پھر کون سی کرپشن ختم کی؟ اس کا مطلب ہے آپ ڈر رہے تھے کہ مجھ پر ہاتھ پڑے گا، تو کرپشن کی تو آپ نے ختم کی نہیں بلکہ کرپشن تو آپ نے بڑھائی۔ اچھا، تیسری بات اب میں اس پہ آتا ہوں جو انتظامی یونٹ کے حوالے سے۔ دیکھیے، اس کا فیصلہ ہم سب نے، صوبوں نے مل کے بطور قوم کرنا ہے۔ اگر اتفاق رائے ہو تو انتظامی یونٹ مزید بن سکتے ہیں، اگر اتفاق رائے نہ ہو تو نہیں بن سکتے، لیکن کچھ ارینجمنٹ تو ہو سکتا ہے نا۔ کراچی کی ایک خصوصی حیثیت ضرور ہے، وہ سب سے زیادہ ریونیو جنریٹ کرنے والا شہر ہے، وہاں ایک خاص زبان بولنے والوں کی تعداد بہت زیادہ ہے، اگرچہ وہ حیدرآباد میں بھی ہیں، وہ روڑی میں بھی ہیں، وہ سکھر میں بھی ہیں، وہ نواب شاہ میں بھی، وغیرہ وغیرہ ساری جگہ ہے۔ لیکن اوورال جو آبادی ہے شہری، اس کے جو جائز مطالبات ہیں، جائز مسائل ہیں، ان کو اگر ہم سب مل کے ایڈریس کریں تو پھر یہ اچھی بات ہے۔ تو اتفاق رائے کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا۔ اور جامی چانڈیو صاحب، یا میں تو جب چیئرمین ہاؤس بلڈنگ تھا تو میں نے تو بڑے مشاعرے بھی کروائے تھے، اپنا سندھی اردو، اور میں جناب سکھر بھی پہنچا، اور میں نے مشاعرے حیدرآباد میں بھی کرائے۔ تو اس جو دانشور طبقہ اور شاعر و ادیب ہیں ان سے میرا رابطہ بھی تھا، کراچی میں بہت مشاعرے کرائے۔ تو آپ بے فکر رہیں، پیپلز پارٹی کی قیادت کی موجودگی میں، مسلم لیگ نون کی قیادت کی موجودگی میں، اے این پی کی، جے یو آئی کی، یعنی یہ جو قومی قیادت ہے اس کی موجودگی میں، نہ ان کے ساتھ زیادتی ہوگی نہ ان کے ساتھ زیادتی ہوگی۔ انشاءاللہ ہم مل جل کے مسائل حل کریں گے۔ مسائل ہیں، مشکلات اس قومی حکومت کے لیے ہیں، اور سب سے بڑا چیلنج یہ ہے کہ آپ نے اپنا اتحاد برقرار رکھنا ہے اور مل کے مسائل کو حل کرنا۔ ٹھیک، نصرت صاحبہ میں آپ کی طرف آتی ہوں، پھر میں جامی صاحب کی طرف جاؤں گی۔ پی ٹی آئی بٹی ہوئی ہے، جیسے آپ نے تاج صاحب یا صدیق الفار صاحب کی گفتگو سنی، پارلیمنٹ میں رہنا چاہیے تھا، لیکن اگر آپ لوگ سڑکوں پر آ گئے، اختلافات ہیں استعفوں کے معاملے میں، تو
پی ٹی آئی کی یونٹی وہ نہیں رہے گی. پی ٹی آئی میں آلریڈی بہت زیادہ گروپس بن چکے ہیں, تو کس طرح سروائیول ہو سکے گا؟ اور جلد انتخابات جو آپ لوگوں کا مطالبہ ہے, اس وقت جس طرح کی صورتحال ہے, اگر یہ جو حکومت بنی ہوئی ہے, جو شہباز شریف وزیر اعظم ہے, اگر 6 مہینے میں یہ مطالبہ پورا نہیں ہوتا تو پھر کیا پالیسی ہوگی, کیا حکمت عملی ہوگی پی ٹی آئی کی؟ نمبر 1 تو آپ کا پوائنٹ ہے کہ پارٹی میں اختلافات ہیں, وہ میں آپ کو بتا دوں بالکل کسی قسم کا کوئی اختلاف نہیں. میں نے آپ سے بات کی, کل ہماری میٹنگ ہوئی ہے پرائم منسٹر سے, ایکس پرائم منسٹر سے, اور اس میں انہوں نے سب سے پوچھا, سارے کے سارے لوگ موجود تھے, جتنے ہمارے پارلیمنٹیرین ہیں سب کے سب موجود تھے, اور اس کے علاوہ اور لوگ بھی تھے جو اتحادی ہیں. کسی نے یہ نہیں کہا کہ ہم استعفیٰ نہیں دیں گے اگر آپ چاہیں گے. تو یہ ان کے پوائنٹس تھے کہ ہاں اگر وہاں پہ رہیں گے تو ظاہر ہے زیادہ اچھی طرح ان سے بات چیت ہو سکے گی, ان کے لیے مشکلات کریٹ کر سکیں گے. 145 ہیں یا 155 جو بھی ہیں, تو ہمارے لیے زیادہ آسانی ہوگی ان کے بیچ میں بیٹھ کے ان کے ساتھ وہ کرنے کی. لیکن کچھ لوگ یہ بھی پوائنٹ تھے کہ ہم ان کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتے. اور پھر پرائم منسٹر کا جو سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ ہے, جو پہلے بھی میں نے آپ سے کہا تھا, کہ وہ نہیں بیٹھنا چاہتے کرپٹ لوگوں کے ساتھ, جو ان کو پتا ہے اس وقت چیزیں ضرور سستی ہوں گی, اس وقت ضرور مارکیٹ میں قیمت بھی کم ہوگی, اسٹاک ایکسچینج بھی ٹھیک ہو جائے گا, نیچے آ جائے گا, ڈالر کی قیمت بھی نیچے آ جائے گی, روپے کی قیمت بڑھے گی, سب کچھ ہوگی. لیکن یہ سوچنے کے لیے کیا کوئی تیار ہے کہ یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہوگا؟ یہ اس خط کے نتیجے میں ہو رہا ہوگا جو کہ ہمیں دیا گیا ہے, اور کہا گیا ہے کہ اگر اعتماد کامیاب ہو گئی تو آپ کو ریلیف دیا جائے گا. وہ ریلیف آئی ایم ایف کی طرف سے ملے یا امریکن حکومت کی طرف سے ملے یا ورلڈ بینک کی طرف سے ملے, اس سے فرق نہیں پڑتا, ریلیف دیا جائے گا, چیزیں نیچے کی طرف آ رہی ہوں گی. اور پھر اس طرح لوگ سمجھیں گے کہ وہ نون لیگ کی حکومت آ گئی, پیپلز پارٹی کی حکومت آ گئی, انہوں نے بڑا کام کر لیا, انہوں نے وہ جی قیمتیں لے کے نیچے لے کے آ گئے. آپ کو پتا ہے 19 ارب ڈالر کا جو ڈیفیسٹ تھا اس کو ختم کر کے صرف 2 ارب ڈالر اس وقت سرپلس ہے ہم لوگ. تو یہ ایسے ہی ہو گیا, تو قرضہ لیا گیا, اس کو قرضہ اتارنے میں استعمال کیا گیا, کیونکہ ہمارے پاس جس قدر قرضہ تھا اس کی وجہ سے دوسرا قرضہ لیا گیا اور اس کو اتارنا تھا. خلاف ہو آپ, ضرور خلاف ہوں پی ٹی آئی کے, اور جتنی مرضی آپ نے باتیں کرنی کریں, لیکن کچھ ریئلسٹک پوائنٹس بھی ہونے چاہیے. ظاہر ہے آپ لوگوں کے پاس بہت ایکسپیرینس ہے, کسی کے پاس 30 سال کا, کسی کے پاس 50 سال کا ایکسپیرینس ہے پیپلز پارٹی کا اور نون لیگ کا, تو آپ ایکسپیرینس لوگ ہیں, آپ اس کو زیادہ اچھے طریقے سے ہینڈل ضرور کر سکتے ہیں. لیکن کیا اس ہینڈلنگ میں سنسیئرٹی ہوگی؟ اگر سنسیئرٹی ہوگی تو ہم میں سے کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا کہ پاکستان بے انتہا ترقی کرے, اوپر کی طرف جائے, دنیا میں اس کی عزت ہو, ہمیں بھکاری نہ سمجھا جائے. ہم بھکاری نہیں ہیں, ہم ایک خوددار قوم ہے, جس کا آپ لوگوں نے ایک دیکھ لیا ہلکی سی جھلک کہ بقول بھائی کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ تھپڑ پڑا تو اس سے لوگ, پوری دنیا کے لوگ نکل آئے اس تھپڑ کی وجہ سے. وہ تو ہمیں دوسرے دن پتا چلا کہ بی بی سی نے اس طرح کی خبر دی ہے, کچھ کیا ہے. آپ کو پتا ہے کہ ایک کال پہ 27 تاریخ کو جو جلسہ ہوا تھا اس سے زیادہ لوگ اسلام آباد میں موجود تھے, اتنے زیادہ سر موجود تھے کہ حیرت ہو رہی تھی. اسی طرح کراچی میں میرے ہسبینڈ پہلی دفعہ گئے, میں تو اسلام آباد میں ہوں, پہلی دفعہ وہ کسی بھی سیاسی پروگرام میں گئے, آج تک وہ میرے ساتھ کبھی کہیں پہ بھی نہیں گئے. تو لوگوں کی چلنے کے لیے جگہ نہیں تھی, سانس لینے کی لیے جگہ نہیں تھی. تو یہ سب کچھ بس ایسے ہی کیا کہا جائے. ٹھیک ہے, مخالف ہیں, آپ کریں جتنے پوائنٹس آپ نے کرنے ہیں, لوگ ہمیں پتہ چل جائے گا, اگر فیئر الیکشن ہوئے تو بھی گھر سارا سامنے آ جائے گا. جامی صاحب, گفتگو تمام بدھی تاج صاحب یا صدیق الفاروق صاحب جکا گال بول کئی انتظامی یونٹس کے حوالے سے یا MQM سے معاہدے کے حوالے سے چھا چوندو؟ دیکھیں صدیق الفاروق صاحب, تاج صاحب, آپ دونوں میرے لیے بہت محترم ہیں اور میں آپ دونوں کا بہت دل سے احترام کرتا ہوں, آپ دونوں کو پتہ ہے. بات یہ ہے کہ دیکھیں, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ اب جو اردو بولنے والی ہماری آبادی ہے وہ بھی ویسے ہی اس سرزمین اور دھرتی کے لوگ ہیں جیسے میں ہوں, جیسے کوئی اور ہے, ان میں کوئی فرق نہیں ہے. ظاہر ہے یہ تیسری نسل ہے جو یہاں پیدا ہوئی ہے یا پروان چڑھی ہے, تو ہماری نظر میں تو سندھی اور اردو بولنے والی آبادی میں, عوام میں, لوگوں میں تو کوئی نہ فرق ہے, نہ ہونا چاہیے. اگر کبھی کوئی اردو بولنے والے ہماری آبادی کے حقوق کے خلاف بات کرے گا تو ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے. اس لیے اردو بولنے والی آبادی کا تو سوال بالکل نہیں ہے. ان کے جو بھی برابر کے حقوق ہیں, شہری ہر طرح کے, وہ ہمارے ہی لوگ ہیں. ہم ایک جسم و جان ہے, ہمیں ایک ساتھ رہنا ہے, اس میں تو کوئی ہم فرق نہیں سمجھتے. ہاں یہ ضرور ہے کہ جو فاشسٹ قسم کی تنظیمیں ہوتی ہیں, ظاہر ہے وہ دعوے تو کرتی ہیں کہ وہ عوام کی نمائندہ ہے, لیکن وہ عوام کی نمائندہ کتنی ہوتی ہیں وہ آپ کو پتہ ہے. اور MQM اس حوالے سے ایک بدترین مثال ہے پچھلے 40 سالوں کی. میں آپ کو صرف مثال دوں,
کہ پی ایم ایل این کی حکومت پچھلی تینوں حکومتوں میں جب بھی حکومتیں ان کی آئی ہیں مرکز میں، ہر دور میں ایم کیو ایم کے خلاف آپریشن ہوا، اور ظاہر ہے اسی لیے ہوا کہ وہ دہشت گرد جماعت رہی ہے، ان کی سیاست کا انداز بلیک میلنگ رہا ہے، ناجائز مطالبات رہے ہیں. تو میں اب یہ کہوں گا کہ اس وقت کولیشن گورنمنٹ میں پاکستان پیپلز پارٹی ہو، پی ایم ایل این ہو، ایم کیو ایم کو شامل کرنا چاہتے ہیں، ظاہر ہے ان کا حق ہے، استحقاق ہے، اور ایم کیو ایم بھی اگر شامل ہونا چاہے، اس کی رائے ہے تو اس کا حق بنتا ہے. سوال ہے کہ یہ جو وہی بلیک میلنگ کی سیاست، آپ صدیق صاحب دیکھیے کہ دونوں جو معاہدے ہوئے ابھی ریسنٹلی، ان معاہدوں کے بعد 30 مارچ کے بعد ان کی تقاریر سن لیجئے، وہ تقاریر ویسی اشتعال انگیز ہیں، ویسی زہر آلود ہے، متعصبانہ ہے، جیسی وہ ماضی میں کیا کرتے تھے کہ سندھ کوئی مقدس نہیں ہے اور صوبے بن سکتے ہیں، یہ ہو سکتا ہے، وہ ہو سکتا ہے. دیکھیں میری تین بنیادی اعتراضات ہیں. میں نے ابھی حال ہی میں پی ایم ایل این کے معاہدے اور پی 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 کے ایم کیو ایم کے ساتھ معاہدے پر تفصیلی مضامین لکھے ہیں، نقطے وار میں نے تنقید کی، یا ٹائم کم ہے، لیکن بنیادی بات کر دیتا ہوں. دیکھیں سب سے پہلی بات جو ہے وہ یہ ہے کہ میں صرف 3 نکات اٹھا رہا ہوں، اتنا ٹائم نہیں ہے. صوبے بنانے کا جو سوال ہے، ظاہر ہے پاکستان میں ہر صوبے کا تاریخی پس منظر اور ہے، اس کی صورتحال اور ہے، کا بنا ہوا ہے. آج کا خیبر پختونخوا یہ رنجیت سنگھ اور برٹش زمانے کا تشکیل کردہ ہے. آج کا پنجاب بھی 19ویں صدی میں اس طرح کی تشکیل میں آیا ہے. لیکن سندھ ریکارڈڈ ہسٹری سے لے کر ایک وطن رہا ہے، ایک ملک رہا ہے، اور انگریز نے ہمیں تحویل میں لینے کے بعد جب صوبہ بنایا تو پاکستان میں شمولیت جو سندھ کی ہے وہ بھی ایک آئینی وحدت کے طور پر ہے، اور سندھ کا پاکستان کے وفاق کے ساتھ جو عمرانی معاہدہ ہے ایک اپنی وطنی وحدت کا معاہدہ ہے. تو جس دن اس وطنی وحدت پر حرف آئے گا، سندھ کا پاکستان کے وفاق کے ساتھ معاہدہ سوالیہ نشان بن جائے گا. اس لیے جب ایم کیو ایم کے لوگ کہتے ہیں کہ ہم سمجھتے ہیں کہ سندھ کی سرحدیں مقدس ہیں، وہ ایک تاریخی وطن ہے جس کی تقسیم ناممکن ہے، اس لیے یہ جو لپیٹ کر اور ابہام میں باتیں کر کے پھر وہ پبلک میں کچھ اور باتیں کرتے ہیں. دوسری بات جو اس آپ کے معاہدے میں مجھے اعتراض ہے وہ یہ ہے کہ مجھے بتائیے کہ کیا آپ اتنے سینئر سیاستدان ہیں کہ گورننس کا جو سب سے بڑا ہمارے ہاں جو زوال ہے اس کا سبب ہی یہ ہے کہ اس میں سیاسی مداخلت ہوتی ہے، اس کو سیاسی مداخلتوں نے بگاڑا ہوا ہے. اب معاہدہ یہ کہتا ہے کہ ایم کیو ایم کے ساتھ ہمارا لمبے عرصے کا لانگ ٹرم معاہدہ ہے، اور سندھ کے اندر چاہے آئی جی ہو، چاہے چیف سیکرٹری ہو، چاہے بنیادی بڑے عہدے ہوں، ان کی تعینات میں مشاورت ہوگی، وہ لازمی ہے ایم کیو ایم کے ساتھ. تو ایم کیو ایم کوئی آسمان سے اتری ہے جس کے ساتھ مشاورت لازمی ہوگی انتظامی جاوید امور صاحب میں؟ وقت بالکل ختم تھی چکا. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ صدیق نقطے الفاظ بہت صاحب سارے ہیں. جی ایم کیو ایم کو حکومت میں شامل کریں، وزارتیں دیں، ہمیں اعتراض نہیں ہے، لیکن سندھ کی وحدت کے بارے میں کوئی شک ہوگی، نقطہ ہوگا، وہ رد کیا جائے گا. ٹھیک، سندھ بالکل کے ٹھیک. اندر انتظامی جو امور ہیں اس میں ایک جماعت کی بلیک میلنگ لازمی شرط کے طور پر شامل ہوگی، وہ کبھی بھی ناقابل قبول ہوگی. تو ٹھیک میرا صدیق الفاظ صاحب، میں یہ چاہوں گی مختصر، بالکل ختم ہو چکا ہے ٹائم میرے پاس. جی سبین بلیک میلنگ کسی طرف کی بھی ہم نہ مانیں گے، نہ بلیک میلنگ کو سپورٹ کریں گے. اگر تقریریں جو ہیں ان میں کچھ اشتعال انگیزی آ رہی ہے تو میرے خیال میں پیپلز پارٹی کی قیادت بھی، ہماری قیادت بھی ضرور بات کرے گی. ہم وحدت ہیں پاکستان، اس کے اندر اصولی طور پر چلے ادھر ادھر جہاں بھی ہے. پیپلز پارٹی نے سندھ کے حوالے سے واقعی سندھی ہمارے بھائی بہت سینسیٹیو ہیں، ان کی سینسیٹیوٹی کو ہم نظر انداز نہیں کر سکتے. لیکن جو معاہدے ہوئے ہیں ان معاہدوں کو سب لوگوں کے اتفاق رائے سے لے کے آگے لے کے چلنا ہے. انتخابات تک ہمیں پہنچنا ہے. ہماری قیادت اس کو 7 مہینے لے کے چلتی ہے، 8 مہینے یا اگست جولائی، اپنا اگست میں حلف اٹھایا نا اسمبلی نے، یا اگست 2023 تک لے کے چلتی ہے. یہ بھی متفقہ طور پر فیصلہ ہوگا. ٹھیک، بہرحال ان لیکن چیزوں کو دیکھنا چاہیے کیونکہ کراچی ہم سندھ کا دل ہے. انشاءاللہ پاکستان کے مسائل حل کریں گے اور مل کر حل کریں گے. بہت شکریہ آپ تینوں معزز مہمانوں کا، آپ چاروں معزز مہمانوں کا، آپ نے آج کے پروگرام میں جوائن کیا. ناظرین، ہاٹ ایشو پروگرام جو وقت پڑھنے تے پہنی پجانی تے پہتو، ایندر پروگرام دینی دا اجازت. اللہ واہی.